अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लास्ट हमने कर लिया था इजरा नंबर 103 तक। अब आगे देखते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू उन्ज़ुरना वस्मऊ। कर लेंगे, कराने की जरूरत है। नहीं जी वैसे कर इंशाल्लाह लेंगे कर लें। इंशाल्लाह। वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम। अच्छा, अब जैसे कानून पढ़ेंगे वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम, तो काफिरीन पे कौन रुक जाएंगे तकलील के लिए? वर्ष बसरी नहीं, तकलील के लिए वर्ष। तकलील के लिए वर्ष वर्ष रुक जाएंगे। और इमाला के लिए? बसरी बसरी दूरी रुबैया किसाई और रुबैस। और अदली की शाबाश। साइड। ठीक है, बसरी की साइर वैस रुक जाएंगे। अब अदाबुल अलीम जैसे ही अदम सख्ता किया, तो यहाँ पे इमाम हमजा की कौन कौन सी वजह रुक जाएगी? सकता, सकता नकल नकल हरका का पहले और रुकेगी सकता। और सकता इमाम रुकेगी। हमजा खलफ का सकता रुक जाएगा ना। ठीक है, हमजा की नकल और खलफ का सख्ता रुक जाएगा। जो अदम सख्ता वाली वजह उसका क्या बनेगा? वो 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 रवाना हो जाएगी के कानून के साथ साथ कानून के होगी। साथ। मुआविक हो ठीक है, जाएगी। कानून के साथ ही मुवाफिक हो जाएगी। सॉल्व कर लेंगे। जी जी बस इंशाल्लाह। हाँ, यहाँ पे खलफ के सख्ता के साथ और किसका सख्ता रुका हुआ है? मुत्तफी मुत्तफिका। मुतफिका। अब वक्फ करीब से हम जब आदाब नदीम को सॉल्व करेंगे, तो हमजा के लिए पहले कौन सी वजह आएगी? नकलुल हरका। नकलुल हरकत। नकल हरका शाबाश। ठीक है, नकल हमेशा मुकद्दम होगी। नकल हमेशा मुकद्दम मुकद्दम होगी। होगी। मुकद्दम होगी। चल, फिर है मा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वलल मुश्रिकीना अन युनज़्ज़ला अलैकुम मिन खैरिम मिन रब्बिकुम। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए, मा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू मिन अहली पे कौन रुक गए? वर्ष वर्ष खलफ और और मुत्तफी। खलफ और मुत्तफिक। वर्ष खलफ और मुत्तवी रुक गए। अच्छा, अब मुतब्बिक। रवाना कौन सी वजह हो पड़ी? हमजा का आदमी अदमी सकते हमजा वाला काट नहीं अदमी सकता सकता। वाला। हाँ, यानी हाँ हमजा का आदम सकता है, यानी खलफ की एक कॉपी रुकी हुई है और एक कॉपी चल रही रवाना है हो आगे। गई। रवाना हुई है। और वो चल जो अदम सकता वाली कॉपी है वो कहाँ पे जाके रुक जाएगी? अय्यो नून अय्श चला। यहाँ पे हाँ, चली अन जाएगी। पे। अन कहाँ पे रुक जाएगी? अन अन पे। पे। अन पे। शाबाश। आगे युनज़्ज़ला पे मक्की बसरियान रुक गया। अलैकुम पे किस किस का सिला रुक गया? कालून मक्की अबू कालोन जाफर। मक्की और अबू जाफर। कालून अबू जाफर। नहीं मक्की कालोन पे और अबू नजला जाफर फिर का कालून और अभी अबू चल रहा है। जाफर का। ठीक है, फिर वो पढ़ेंगे अलैकुमु मिन खैरिम मिन रब्बिकुम। कालून का सिला आ जाएगा। फिर कौन आ जाएंगे? मक्की फिर कालोन का सिला आया तो फिर अबू शाबाश। जाफर आएंगे ना। इरफा। हाँ जी, अबू जाफर आ जाएंगे। मिन खैरिम मिन रब्बिकुम। फिर पीछे से मक्की फिर मक्की को लाएंगे। मक्की। अच्छा, मक्की पढ़ेंगे अय्युनज़्ज़ला अलैकुमु मिन खैरिम मिन रब्बिकुम। तो फिर कौन आ जाएंगे मक्की के बाद? बसरियान। अबू जाफर। बसरियान। ठीक है, अय्युनज़्ज़ला अलैकुम मिन खैरिम मिन रब्बिकुम। आगे आप लोग कर लेंगे। जी। अच्छा जी, वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा। कानून कर देंगे तवसुत। फिर कौन आ जाएंगे इमाम? वर्ष। हिशाम। है ना, शाम वर्ष। आएगी। ठीक है, वर्ष का तूल भी तो है ना। जी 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 अच्छा, यहाँ जी पे एक वर्ष और आएंगे। शॉर्टकट होता है, वो मैं इंशाल्लाह फिर कभी सिखाऊंगी आप लोगों को। या कहते हैं तो अभी सिखा देती हूँ, लेकिन अमल नहीं करवाना। नहीं अभी नहीं अभी नहीं। अभी आपने ना नहीं। अगले हफ्ते करवाना है क्योंकि अभी मैं घर नहीं हूँ मैं चलें, ठीक है। सो कालून का तवसत वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा। फिर वर्ष का तूल यशा। अब किसकी पांच वजू पढ़ देंगे? पहले शाम। हिशाम। हिशाम की। शाम की। यशा। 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 तस्हील मारूम के साथ उनका मद यशाउ। कसर यशाउ। अब इनके साथ खल्लात की कितनी वजू मुवाफिक हो गई? चार चार। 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 कौन सी चार। वजह रह गई? नकल वाली तो मालूमात दे तहसील मालूमात दे तहसील बिर्रऊम मालूमात। शाबाश सायरा। हाँ, जिसका नाम याद कर लें, तस्हील मारूम मालमद। तस्हील मारूम मालमद। या तहसील रोम। मालूम हाँ, मालूम। तस्हील मारूम हाँ मतलब ये मालमद। रोम है, रऊम है रऊम इस होता पे, है यानी उर्दू में। रात। रोम रोम बोलते हैं ना, वो जबान पे रोम चढ़ा हुआ है। ठीक है, वैसे अरबिक में रऊम होता है, रा की जबर के साथ। रऊम है ना जी, ठीक है। वही मैं कहती थी, तजवीज में हाँ, ठीक है, रऊम ही तस्हील पढ़ा था। मारूम मालमद। वो उस आदत पड़ गई ना रोम बोलने की। तहसील मालूम मालूम। मुझे याद है। तहसील। वही देखें, तहसील मारूम मालमद ऐसे बोला जाता है अमूमन। मालूम मालूमात जी। चलें, सब छह हरकत के साथ यशा। और फिर खलफ के लिए उनके खलफ लिए के लिए भी भी उनके लिए पूरी यही 5 वजू सारे। पड़ी जाएंगी ना। पूरी पांच वजू पड़ी जाएंगी, क्योंकि वो किसी के साथ मुआफिक ही नहीं हुए थे। सो मैं यशा। यशा।
يشاء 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 والله ذو الفضل العظيم. جی چلیں جی کلیئر ہے گیم. ٹھیک ٹھیک ہے جی اچھا پھر آگے ہے ما ننسخ. یہ میں کراتی ہوں. چلیں سب سے پہلے ہم پڑھیں گے قالون کے لیے مد منفصل پہ کسر کسر کر دیں گے. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. اب ننسخ پہ کون رک گئے؟ شامی شامی. من یہاں پہ کون کون رک گئے؟ ورش خلف اور متوی ورش خلف اور متوی رک گئے. آگے انہوں نے پڑھا او ننسها. یہاں پہ کون رک گئے؟ مکی مکی بصری اور بصری مکی اور بصری. آگے انہوں نے پڑھا نأتی. تو یہاں پہ صرف کون رک گئے؟ ابو جعفر ویری ابو گڈ. جعفر افطر ٹھیک ہے. ورش کھڑے ہوئے تھے من پہ. سوسی کہاں کھڑے ہوئے؟ بصری کے ساتھ بصری کے بعد ننساہا پہ. اور یہاں پہ صرف نعتی پہ کون رک گئے؟ ابو جعفر جعفر ابو جعفر. اب آگے جیسے منہا پہ قصر کیا تو یہاں پہ کون رک گئے؟ توسط میں آجو آسو حاصل ہوگی ٹھیک ہے. توسط اور طول والوں میں سے صرف امام امام حمزہ حمزہ امام حمزہ. سو پہلے قصر پڑھ دیا تھا پھر توسط. منہا او مثلہا منہا او مثلہا. چلیں مت سالو ہو گئی. پیچھے سے کس کو لے کر آئیں گے؟ ابو ابو جعفر جعفر کو ابو جعفر کو. ناتی بخیر منہا او مثلہا. اب اب مکی اور بصری مکی کو. کو اچھا اب مکی پڑھیں گے. او ننسأہا نأتی بخیر منہا او مثلہا. ٹھیک ہے. جیسے ہی پڑھا ننسأہا نأتی. یہاں پہ کون رک گئے؟ سوسی دوسری دوسری بصری موافق ہوگی نا موافق ہو گئے. اب آگے انہوں نے پڑھا منہا او. یہاں پہ کسر کیا تو یہاں پہ دوری بسری کا کسر تو موافق ہو گیا. لیکن دوری بسری کی دوسری وجہ کون سی آتی ہے؟ توسط رک گیا یہاں ویری گڈ. توسط رک جائے گا. سو منہا. جی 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 بارک اللہ. سو منہا او مثلہا. اب اب ہم لائیں گے سوسی کو ناتی بخیر منہا او مثلہا. اب اب ہم لے کے آئیں اب گے ہم پیچھے لائیں ورش. ورش کو اچھا ورش کے لیے میں وجو جمع کر لوں گی. ٹھیک ہے. ما ننسخ من آیہ من آیہ من آیة أو ننسها نأتي بخیر. مد بدل کے طول کے ساتھ مد عارض میں طول طول. ٹھیک ہے. کہیں پہ بھی وقف کریں گے تو طول کر دیں گے. سزا پورا نہیں لے کے جائیں گے ورش تو پورا نہیں آگے تک پڑھیں ہاں گے ورش کے بعد کس نے آنا ہے؟ خلف میں خلف نے. تو خلف نے بھی طول ہی کرنا ہے. حمزہ ورش نے بھی طول ہی کرنا ہے. تو لے جاؤں آخر تک. جی نہیں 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 رہنے جی روک لیں بس. جی جی ٹھیک ہے. ہاں خلف کو لے آتے ہیں. جی سو ما ننسخ من آیة أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ساتھ کون چلا تھا؟ متوی متوی. تو لیکن متوی یہاں پہ منها أو مثلها. لاسٹ پہ کون آ جائیں گے؟ شامی شامی. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. جی صاحب یہ جو ننسأہا ہے اسی کا یہاں بھی ابدال ہوگا. نہیں یہ مستثنا ہے سوسی کے لیے ابدال سے. ٹھیک ہے. ہاں میں انتظار کری تھی کوئی سوال کرے گا. ٹھیک ہے. ننسأہا میں دیکھیں حمزہ ساکن آ رہا ہے نا گل. ننسأہا ہم نے پڑھا تھا جب بھی حمزہ ساکن آئے گا چاہے فعل کا فا کلمہ ہو عین کلمہ ہو لام کلمہ ہو سوسی کا ابدال ہوتا ہے. رائٹ. جی جی بالکل. ہاں ٹھیک ہے. سوسی کے لیے کچھ مستثناات ہیں ان میں سے ایک مستثنا یہ ہے. ٹھیک ہے. ننسأہا کلمہ. نہیں ویسے تو اس کے اوپر مطلب حفظ کے لیے تو حمزہ نہیں پڑھتے ہیں. لیکن سوسی کے لیے تو پڑھ رہے ہیں نا. جی ہاں ٹھیک ہے. پڑھ تو رہے ہیں سوسی کے لیے جب بھی حمزہ ساکنہ پڑھیں گے ابدال ہوگا. لیکن یہاں پہ نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. مستثناات میں سے ایکسیپشنل کیس ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیں یہ پورشن کلیئر ہے سب کو؟ جی بس گڈ. چلیں آگے. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر. قالو نے پڑھا تو تعلم پہ کون رک جائیں گے؟ ورش خلف اور متوی
शाबाश। वर्ष खलफ और मुतवैया। अमना कौन रुक जाएगा? यही, शाबाश। चलिए, अन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कालून ने अद में सकता किया, किसकी वजह मुवाफिक हो गई? खल्लात की। खलात की। और दूसरा रुक कौन गए? हमजा इमाम का हमजा सकता हमजा। इमाम हमजा का सकता। सॉल्व कर लेंगे। हम्म। जी बाजी। चल वही तो बीच में क्या ना, वो तो नहीं ना इधर रुके। हाँ हाँ, मुतवी पीछे। ठीक है, सो वर्ष खलफ और मुतवी रुक गए तालम पे, यानी खलफ की कॉपी रुकी, क्योंकि पूरे हमजा का अदम सकता रवाना हो रहा है, राइट। जी जी। शाबाश। चलिए, अलम तअलम अन्न अल्लाह लहू, हाँ ये करते हैं सबसे पहले कानून। अलम तअलम अन्न अल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, तालम पे कौन रुक गया? वर्ष खलफ और वर्ष मुत्तवी। खलफ और मुतवी। हाँ वेरी गुड, वर्ष खलफ और मुतवी। आगे उन्होंने पढ़ा, अब रवाना कौन हो गए? इमाम हमजा। हमजा। इमाम इमाम हमजा। हमजा की मदद से। जी जी मुमना। कानून का कसर मद मुनफसिल तो नहीं है ना? कहीं पे भी नहीं। बस हाँ मुमना। कानून सिला नहीं है, अच्छा सिला ना होता है हुमकुम तुम पे बस, ठीक है। ठीक है, साकिल मकसूर है। सो कालू ने पढ़ा, अलम तअलम अन्न अल्लाह लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, तालम पे रुक गए, वर्ष खलफ और मुतवई। अब रवाना कौन हो गए? पूरे हम इमाम इमाम हमजा। इमाम रवाना हमजा। हुए। पूरे हमजा का में सकता। उन्होंने पढ़ा अन्न अल्लाह लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, कालू ने पढ़ा। तो यहाँ पे हमजा की कौन कौन सी वजह रुक गई? नकलुल हरका और यहाँ सकता। नकुल पे से हरका और असक्ता। ठीक है, नकलुल हरका और सकता, कौन कौन सी वजह रुक गई? नकुल नकुल नकलुल हरका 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 और और सकता। सकता। कलात के आदमी सकता का क्या बना? वो वो है ही मुवाफिक नहीं। हो गई, वो वो खत्म हो गई। कानून के नहीं, वो साथ कैंसिल होगी। नहीं नहीं, वक्फन वो कैंसिल हो खत्म जाती। हो गई ना। शाबाश, वो वक्फन है ही आती नहीं होती। ठीक है, वक्फन खलात का आदमी सकता। वक्फन वक्फन आता ही लामिया नहीं। से खलाकात में सकता खत्म हो जाती है। हाँ जी, ठीक है। सो कैसे चलता ही कैसे जब वो है ही नहीं, ठीक है। हम्म। चलिए, अब हम पहले हमजा को लेंगे, हुवल अर्द, हुवल अर्द, पीछे से कौन आ जाएंगे? हमारी वर्ष। जाएंगे। वर्ष। अलम तअलम अन्न अल्लाह लहू मुल्कु समावाति वल अर्द। याद फिर रखा मतलब, जी जी जी। और तब्दील। हाँ, अब किसके लिए आ जाएगा? खलफ। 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 खलफन हमजा। अच्छा, जब खलफन हमजा पढ़ेंगे, अलम तअलम पे सकता करेंगे, तो वल अर्द पे कौन कौन सी वजह पढ़ देंगे? यहाँ पे आ, पहले नकलुल हरकत, फिर अदमी नकुल सकता हरका और और फिर सकता। शाबाश, ठीक है, क्योंकि दो दो, नकल हरका और सकता, क्योंकि पूरे हमजा के लिए वक्फन नकल भी आती है और सकता भी। सकता भी। सकता भी। अलम तअलम क्या अन्न अल्लाह लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, वल अर्द। क्लियर है? जी। जी बाजी। चलें, नसीम को भी क्लियर है? नसीम का मुझे बीच में कोई आवाज आई थी। मुतवी तो रह गए। मुतवई तो खलफ की सकता के साथ मुआफिक हो गए। मुआफिक हो गए। याद है। हाँ, इसमें आज मेरे फाइल को मेरे कुरान। चले, नसीम को भी क्लियर है? नसीम, जी हो गया क्लियर। बाद में अल्हम्दुलिल्लाह। करेंगे थोड़ा, अभी थोड़ा फिलहाल याद चल। नहीं इतना पर। وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. फिर أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل, कर लेंगे। जी और इंशाल्लाह इंशाल्लाह। कर लेंगे। हाँ, बस एक चीज का ध्यान रखिएगा, जब मुतवी को लेकर आएंगे ना, अंतस अलू पे सकता जब करेंगे, तो मूसा पे मुतवी क्या पढ़ेंगे? और यहाँ पे इमा। वो तो इमाला इमाला करेंगे। हाँ ठीक है, जी असहाब में से तो इमाला पढ़ देंगे। जी। चले आगे, छोटू सा है, रुकुरा करवा देती हूँ, हम लोगों को ठहरवा देती हूँ। वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान फकद ضل सवाअ السبيل। वमन पे कौन रुक गए? खलफन हमजा। खलफन खलफन हमजा। हमजा। यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमानी। जी। वर्ष। वर्ष की नकलुल ठीक हरका। है, वर्ष की नकरुल हरका और सकता किस किस का रुक जाएगा? हमजा का सकता। हमजा का सकता। हम्म हमजा। नहीं नहीं। नहीं खल्लाद नहीं नहीं। खल्लाद की दूसरी वजह आदमी सकता है, मुतवी का बटी सकता। खल्लात रुकेंगे ना बिल पे। अल्लाह सकता हम्म। के लिए रुकेंगे। लात और मुतव्विल पे। हम्म हमजा रुकेंगे हमजा।
गुमना क्या कह रही हैं? खल्लात हमजा और आवाज नहीं मुत्तबी, आ रही। वर्ष हमजा और मुत्तबी। जी जी सही है। चले आप सुने, देखिए खलफ ने पढ़ा हुआ मैं, खलफ रुक गए वमन पे, राइट? तो बिल ईमान पे पूरे हमजा कैसे रुक सकते हैं? क्योंकि खलफ तो हम वमन पे ठहरा चुके ना, या हमने खलफ की कोई कॉपी रवाना की थी यहाँ से? नहीं की। नहीं की ना। जी। खलफ की एक ही वजह है, जहाँ पे एक ही वजह होती है वहां पे कॉपीज नहीं तैयार होती। सो खलफ पूरे के पूरे कहाँ रुक गए? नहीं पे। मन पे, वमन पे। शाबाश। खलफ फिर ये जी हाँ। तबद्दल कुफ्र बिल ईमान पे वर्ष तो रुक गए, लेकिन सकता किसका रुका? खल्लाद और मुतवई का। जी अल्लाह जी। ठीक है, और जी बाजी। खल्लाद की जो दूसरी वजह थी अदम सकता, वो ये तो रवाना टैलेंट। होना। रवाना हो रवाना। जाएगी। अब आगे जैसे ही फक़द ضل फक़द जैसे इजहार किया, अब देखिए यहाँ पे कौन कौन रुक जाएगा। बसरी वर्ष, यहाँ पे बसरी, बसरी, शामी, शामी और असहाब। और किसाई, असहाब में खलफुल से आशिर, किसाई। इमाम हमजा में से असहाब में से खल्लात। हाँ जी। जरा छांटी करें, देखिए वर्ष रुक सकते हैं नहीं रुक सकते? नो। नहीं। नो। ठीक है, नहीं। वो नहीं रुक सकते क्योंकि वो बिल ईमान पे रुके हुए हैं। हाँ बसरी रुक सकते हैं, शामी रुक सकते हैं। असहाब में से क्या आपने खलफ को वमन पे नहीं ठहराया हुआ? जी है वह। जी। यस, सो इट्स मीन जो खल्लात का आदमी सकता है वो है किसाई और खलफुल आशिर है। क्लियर? हाँ जी जी। जी जी। जी बाजी। अल्लाह और किसाई और खलफ आशिर। खल्लात जी। किसाई खलफुल आशिर। अब सवाब पे कोई रुक सकता है? नहीं। नहीं नहीं नहीं। कोई नहीं रुक रुकेगा। सकता। अब हम फकत से पहले किसको लेकर आएंगे? पहले हम पहले बसरी हम आएंगे। बसरी को ले। बसरी। बसरी को। अब बसरी पढ़ेंगे फक़द ضل सवाअ अस्सबील। अब उन्होंने सवाअ अस्सबील में तवसुत कर दिया, तो कौन रुक गया शामी यहाँ पे? मुआफिक। नहीं, हल्लात इमाम रुके और हाँ जी, वेरी गुड। जो खैलात का हमने लामेल से में सकता रवाना किया था वो कहाँ पे आके रुक गया? सवाल सवाब सवा से। आगे। सवाब पे। ये बात डाइजेस्ट हुई? जी जी। बाजी। हाँ। जबल जम ना बहुत स्ट्रॉन्ग करेंगे, आपकी इश्रा कुबरा में भी काम आएगी। अभी हम जो मैंने बताया ना, दो दिन पहले में हमारे कोर्स स्टार्ट हुआ है इश्रा सुगरा का ही माहिर के तरीक से, वहां पे भी जमल जम आपकी काम आएगी, तो बहुत काम आएगी जमल जम आपकी। जरा जरा सी तब्दीलियां हल्की फुल्की सी बस होती जाएंगी। सो खल्लाद सवा सबील। फिर पीछे से बिल ईमान से वर्ष का पहले मद बदल का कसर, फिर तवसुत फिर तूल, और फिर फिर लेके आएंगे खल्लाद और मुत्तवी का सकता। शाबाश। खल्लाद और मुतवई का सकता, और लास्ट पे किसको ले आएंगे? खलफ को। हमजा। हम्म खलफ को। क्लियर है इतना? जी। जी बाजी। कोई क्वेश्चन है इसमें क्या? मिस फिर जब मिस हलफ को लेके आएंगे पीछे से, फिर आगे उनका इधर अल वाले इख्तलाफ पे सख्ता करेंगे, फिर यस आगे उनका इदगाम भी करेंगे, फिर तूल करेंगे। जी बिल्कुल ऐसे ही है। बारक अल्लाह। चलिए अब आगे देखिए, वद्द कसीरुन पे तरकीक है, मिन अहल किताब ला युरद्दूनकुम मिन बाद ईमानिकुम कुफ्फारन हसदन मिन इंदी अनफुसिहिम मिन बाद मा तबय्यन लहुमुल हक। इजी है, कर लेंगे। कसीरुन पे कौन रुक गया? तरकीक और अकल तरकी को वर्ष। हुआ रुक गया। मिन वर्ष अहली साकिरुल मफसूल है, कौन कौन रुक गया? हाँ वर्ष हलफ खलफ और हमजा, मुत्तबी। खलफ और हलफ और वर्ष मुत्तबी। तो पीछे रुके हुए हैं, खलफ और मुत्तबी। शाबाश। ठीक है, वर्ष को हम ऑलरेडी कसीरुन पे ठहरा चुके हैं। मिन अहली पे जी। जी। सिर्फ खलफ और खलफ मुत्तवी खलफ और और मुतवई रुक गया। हाँ अगली दफा जब स्क्रीनशॉट लीजिएगा ना, तो एक दफा ना पूरा एक ही उसमें कवर हो जाए। ठीक है, ठीक है बाजी। जज़ाकल्लाह खैर। फिर युरद्दूनकुम पे सिला, और मिन बादि मा तबय्यना पे सूसी। सॉल्व कर लेंगे? जी जी बाजी जी। इंशाल्लाह। हाँ मद बदल बस यहीं पर है ना, और तो कहीं नहीं है। मद बदल जमा कर लीजिएगा। ठीक है, जी। फिर फ़अफ़ू वस्फ़ू हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिही। वक्फ करीब सबसे पहले कौन आ जाएंगे? इमाम हमजा। इमाम हमजा बियम्री। शाबाश। और फिर हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिही। हम इन अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर भी आप कर लेंगे। वाक़िमुस्सलात व आतुज़ ज़काह भी कर लेंगे। वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह भी कर लेंगे। इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर भी कर लेंगे। चलिए, वक़ालू लन यदखुला, कौन है यहाँ पे? में खलफ, गुन्ना। हलफ खलफन हमजाद में गुना के खलफन लिए। हमज़ाद में गुन्ना। लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन कान हूदन औ साकिरुल मफसूल। नकल करके दिखाएं। हूदा नौ। हूदा हूदा नौ। खलफ नमजा। नसारा। नहीं नसा साकिन अल मफसूल। जी जी साकिर रसूल। अब फिर नसारा पे क्या हो जाएगा? सारा वाला नसारा इस्लाम। वाला सारा वाला वर्ष की इख्तिलाफ। तकलील वेरी वर्ष असहाब। की तकलील बसरी और इसहाब का वाला। बारक अल्लाह फीक। ठीक है, वर्ष की तो है ही तकलील। नसारा, नसारा हम्म वाला ही।
بالکل، بس ورش یہ کی صاحب کا ہی تقلیل مالا بصری صاحب کے مالا. اچھا ایک چیز اگر آپ لوگوں نے نوٹ کی ہو، اگر کیا را والی جتنی آ رہی ہے نصارا، یا جیسے آ رہا ہے ابصاری، یا پھر جیسے آ رہا تھا کافرین، تینوں میں را نہیں آ رہی تھی؟ جی جی اور یہاں پہ رائی ورش کا خلف نہیں ہے، صرف تقلیل ہے. تقلیل ہے. ٹھیک ہے، سو جی را والی میں ورش کے لیے صرف تقلیل ہے. اور اگر ایک اور چیز آپ نوٹ کر لیں، را والی میں بصری کا امالہ ہے. دیکھیں نصارا میں بھی بصری کا امالہ ہے، ابصاری میں بھی ہے، اور کافرین پہ بھی بصری کا امالہ ہے. جبکہ جی موسیٰ پہ موسیٰ پہ بصری کی تقلیل پڑھی تھی آپ لوگوں نے، ہے نا؟ جی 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 ہم چلیں پھر آگے ہے تلک امانیہم کو ابو جعفر پڑھیں گے تلک امانیہم. ٹھیک ہے، یہاں پہ یا مدر ڈال لیں اور ہا کے نیچے زیر ڈال دیں، امانیہم. یہ کون جی پڑھے گا؟ ابو جعفر. اچھا. ہم ہو کیا؟ ٹھیک جی ہو گیا. ایک دو پڑھیے گا امانیہم. یس امانیہم. ٹھیک ہے. پھر قلحۃ برہان. جمع کا ہاں میں جامع محموزہ. محموزہ. پھر ان کن تم پہ صلہ. سلا. بلا پہ بلا پہ بلا والا اختلاف ہے. ہاں خلوف ہدا ہدا. والی. ہاں ٹھیک ہے، ہدا والا کیسے بولیں گے ورش رابع؟ ورش کا خلوف اصحاب کا ایمال ورش ہے. کا ہاں خلف اصحاب کا عبادت. ہاں جی. اصحاب کا ایمان ہے. ہدا والا اختلاف کون سا والا اختلاف ہے کیا؟ تا والا. خدا ہدا. ہدا خدا والا. اب بے شک یہاں پہ ملا کے ہی پڑھ لیجیے گا، یا وقف کر کے پڑھ لیجیے گا، اپنی چوائس ہے، یا ملا کے پڑھ لیجیے گا. ٹھیک ہے، ملا کے پڑھ لیجیے گا. یا چلے من ساکن اسلم المفعول. پہ. ساکن ساکن المفعول. ساکن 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 المفعول. مفعول. المفصول. ہاں کر کے دکھائیں. منس منس نس لاما مانس من لاما. اسلم منس وجہہ للہ وہو کو واہ کون کون پڑھے گا؟ واہ قالون قالون بصری کسائی ابو جو بصری اور کسائی اور ابو جعفر. ہاں جی. قانون قالون ہو بصری گیا با، بصری ہو گیا ہاں، پھر کسائی ہو گیا را، اور ابو جعفر ہو گیا الف مدا. مجھے یاد آ رہا ہے سحر کا میسج. سحر میں مجھے بجی توفیق آپ نہیں ہوئی اس کو کھولنے کی. سکھا دیں. ہے نا. چلے جی. وہ محسن فلہ مد منفصل اجرہ عند ربی ولا خوف. اوفا یعقوب یہ خوفا پڑھیں خوفا گے. یقوب پڑھیں گے. یعقوب خوفا ہاں خوفا پڑھیں گے. ٹھیک ہے، یعقوب پڑھیں گے یعقوب خوفا. اور علیہم پہ ہا کا ضمہ کس نے پڑھنا ہے؟ حمزہ اور حمزہ یعقوب اور یعقوب امام حمزہ نے. یعقوب نے دونوں نے حمزہ پڑھیں اور گے. یعقوب. حمزہ اور حمزہ یعقوب. یعقوب پھر علیہم پہ صلہ ولا هم يحزنون پہ بھی صلہ. سلا. آگے ہے وقالت الیہود لیست النصارى. نصارہ پہ اگین سارا والا واشکلی سارہ علیہ صاحب کا السلام. امالہ بصری کا بھی امالہ. ورش کا خلوف، وہ سوری ورش کی تقلیل بس یہ صاحب کا امالہ. ورش کی تقلیل بس یہ صاحب کا مالا. امالہ. امالہ. شیء پہ ورش کا توسط طول. امام حمزہ کا امام اد زکا سکتا سکتہ. حلات کی دوسری رات میں سکتا متفق کا متفق سکتا. سکتا. توی کا. شاباش. پھر وقالت نصارہ پہ گئی، نصارہ والا اختلاف ہو گیا. لیست الیہود علی شیء پہ بجی پھر شیء آ یہاں گیا. پر وہم شیئم پہ جب ہم او تنوین عدم آ رہی ہے غنہ اس گیا. کے ایسے بعد ایسے واو ایسے آ رہا ہے. ہاں عدم غنہ گیا، ایسے ڈراپ ہو گیا تھا. شیء وقالت. یس عدم غنہ. اور پھر اگین دوسرا والا بھی ڈراپ ہو رہا تھا. شیء ہم یتلو الکتاب. ٹھیک ہے، دونوں جگہ عدم غنہ لگا لیں. یتلو الکتاب ہے. بارک اللہ فیک. یہ پھر دو قاعدہ دو جگہ آنا ہے. دو جگہ. نصارہ بھی دو صحیح بھی دو یس دو جگہ. جگہ. نصارہ بھی دو جگہ، شیء والا بھی دو جگہ. پھر کذالک قال. کاف کا قوف میں سوسی کا ادغام کیسے پڑھیں گے؟ كذلك قال. قال فذلك قال. یس ڈائریکٹ موٹے والا قوف پڑھیں گے. کذالک قال. ٹھیک. كذلك كذلك قال قال. ٹھیک ہے. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. اچھا پھر فاللہ یحکم بینہم پہ میم کا با میں سوسی کا اخفا. یہ جیسے ادغام ہوتا ہے نا، ادغام کبیر، آپ سمجھیں یہ اخفاء کبیر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جی یہ بھی ادغام کے باب میں بیان کیا علامہ شاطبی نے کہ میم کا با میں اخفا کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب حالانکہ ہم کیا پڑھتے ہیں اخفاء شفی کا قاعدہ کہ میم ساکن کے بعد جب با متحرک آئے، رائٹ؟ جی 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 جی. تو حفظ کے لیے اخفاء شفی ہوتا ہے. تو خاص طور پہ سوسی کے لیے اخفاء کب ہوتا ہے؟ جب میم متحرک کے بعد کیا آ رہا ہو؟ با آ جائے. با آ با. جائے. ٹھیک ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ماقبل ساکن حرف نہ ہو. شرط کیا ہے کہ ماقبل ساکن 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 حرف نہ حرف ہو. میں. ساکن حرف نہ ہو. ٹھیک ہے. سو یحکم
بینہم، کیسے پڑھیں گے سوسی؟ يحكم يحكم بينهم بینہم اگر یہاں پہ ہم ادغام کر دیتے خالص ادغام تو کیسا ہوتا؟ يحكم بينهم يحكم بي پھر ہم با کاف کو با کے ساتھ ملا کو دیتے ہیں نا ہاں بالکل ختم کر کب دیں بینہم پڑھ دیتے نا، يحكم بينهم نہ میم نہ ہوتا نا بیچ میں، انمول میم تو ڈراپ ہو جاتا، مدغم تو ڈراپ ہو جاتا، جی جی میرا کیسے میم ہوتا؟ نکل رہا تھا سوری یہ سوسی کا اخفا ہوگا نا اخفا ہوگا تو اخفا، لیکن اگر ادغام ہوتا تو پھر کیسے پڑھتے؟ يحكم بينهم ہاں جی کاف کو با کے ساتھ ٹھیک ہے، یحکب بینہم پڑھتے ہیں، لیکن یہ ادغام نہیں ہے، یہ اخفا ہے، ٹھیک ہے، اخفا ایسی سچویشن ہوتی ہے جو بین الاظہاری والادغام ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ نے ادغام کے جیسا بھی پڑھنا ہوتا ہے، آپ نے اس کو اظہار کے جیسا بھی پڑھنا ہوتا ہے، تو بین بین والی سچویشن ہوتی ہے، سو کیسے پڑھ دیں گے؟ پھر يح کیسے پڑھیں يحكم بينهم يحكم نہیں آپ پڑھ کے بتائیے ایک دفعہ ہاں ایسے ہی پڑھیں گے، یحکم بینہم، کیسے حفظ سے یہ بین سوسی جیسے کا آپ اخفا نے لکھا ہوگا، ہے نا جی جی اس سوسی کا کو اخفا، سوسی کا ہاں جیسے اخفا کہیں ادغام گے، کبیر ہے ایسے سمجھے اخفا کبیر کہہ لیں اس کو، یعنی ادغام کبیر نہیں کہیں گے۔ نہیں نہیں ادغام نہیں، کیونکہ ادغام میں تو آپ نے پورا مدغم کو مدغم فی میں داخل کر دینا ہوتا نا۔ چلیں کلیئر ہے؟ جی بتائیے پھر ہے بینہم پہ صلہ ہو گیا، یوم القیامت فیما کانوا فیہ پہ مکی کا صلہ مکی کا صلہ، میں نے کیا بتایا، میم کا با میں اخفا جو ہوگا سوسی کے لیے اس کی شرط کیا ہے کہ ما قبل کیا ہونا ضروری ہے؟ ساکن نہ ہو ماں قبل تاکہ نہ ہو، شاباش، ومن اظلم، ومن پہ ساکن ساکن مفصول مفعول ساکن المفصول، کیسے کریں گے نقل الحرکہ؟ من ومن اظلم أظلم ومن ومن اظلم، الظلام پھر ومن اظلم لام مفتوح سے ما قبل صاد تادا ساکن مفتوح آ جائے تو تغلیظ اللام تغلیظ تغلیظ اللام، اب اللام کریں ذرا تغلیظ کے ساتھ نقل کریں، ومن ومن اظلم سوری ومن الظلم لام ومن الظلم، کیسے؟ ومن ومن الظلم اظلم شاباش، پھر میم کا میم ہے سوسی کا ادغام ادغام کیسے کریں گے؟ لم منع مم ہم من منع ہم ومن اظلم ممن منع، ٹھیک ہے، جی پھر مساجد اللہ ان یذکر علم على ونہ حلف ان یذکر فی اسمہ وسع پہ بس آپ ہدا ہدا والا، شاباش، ہوئی ہوئی، ہدا، پھر فی خرابہ پہ وقف ہو جائے گا، اولئک مد متصل متصل ما متصل کان لهم ان ساکن آمین او سوری میم میم جمع جمع نا محموزہ، ہاں جی ٹھیک ہے، میم جمع محموزہ، ان يدخلوها حلف حمزہ فلا گنا بغنا، پھر يدخلوها پہ مد منفصل، مد خائفین پہ مد متصل متصل، متصل جب بھی ہم امام حمزہ کے لیے سلام کسی حمزہ والے کلمہ پر وقف کریں گے تو کوئی تو یہاں پہ تبدیلی آئے گی کوئی تبدیلی کوئی نہ آئے کوئی گی تبدیلی آئے گی، میں نے بتایا تھا اگر حمزہ کلمہ کے مڈ میں ہو اور اس سے پہلے الف آ رہا ہو تو کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ وہ ہاں والا اختلاف نہیں، وہ حمزہ آخر میں، وہ تو تسہیل آخر مع میں المد والقصر، ٹھیک ہے، اگر ہاں حمزہ کلمہ کے لاسٹ میں اور اسے ما قبل الف ہو تو پھر صفحہ والا اختلاف بنتا ہے، جی لیکن اگر حمزہ کلمہ کے درمیان میں ہو اور ما قبل الف ہو تو کیا ہوتا ہے؟ تسهيل مع المد تسهيل مع المد والقصر ہاں یہ حمزہ والے جتنے اختلافات ہیں نا جو میں بتاتی جاتی ہوں ساتھ ساتھ لکھیں اور یہ یاد کریں بار بار، تاکہ پھر ایک دم سے آپ کو جب میں حمزہ پڑھاؤں تو آپ کہیں یہ کون سی لینگویج پڑھا رہے ہیں، ایسا نہ ہو، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا جی تو پہلے سے ذہن سازی ہوگی آپ کی تو آسان لگے گا آپ کو حمزہ، جیسے لامل کا اختلاف ہو گیا، ذاکر الموصول کا اختلاف ہو گیا، وصلاً وقفاً، پھر اسی طرح جیسے ابھی ہم نے صفحہ والا اختلاف دیکھ لیا، حمزہ متحرک ہے ما قبل الف ہے، حمزہ درمیان میں آ رہا ہے ما قبل الف ہے تو کیا ہوگا، حمزہ متحرک ہے لاسٹ پہ بات اس سے پہلے الف ہے تو کیا ہوگا،
تو جو چھوٹی چھوٹی چیزیں میں نے پڑھائی ہیں یاد ہونی چاہیے آپ کو. جی انشاءاللہ لذیذ. لہم پہ صلہ ہو گیا. الدنیا پہ یہاں پہ بھی ادا والا اطلاع موسیٰ ہاں والا موسیٰ والا. ساکن ہو گیا نا. ہاں پھر موسیٰ والا ہے. خزیوں ولہم حلف حمزہ کا آدمی. عدم غنا ولہم پہ صلہ ہو جائے گا. پھر الآخرت لامل مد بدل و ترقی مد کرو. ترغیق قرارا مفتوحہ یا مضمومہ سے ما قبل کسرہ متصل آ گئی ہے. ہاں. یا ساکن ہو تو اب یہاں پہ دیکھیں یائی پہلے آ رہی ہے مد بدل بعد میں آ رہی ہے. سو یائی میں کیا پڑھ دیں گے پہلے؟ پہلے یائی پہ فتح پڑھیں گے. فتحہ. مد فتح بدل پڑھیں میں گے. مطلب مد کسر بدل اور میں مد بدل میں کسر قصر و اور طول طول کریں گے. قصر اور طول کریں گے. پھر یائی میں کیا کر دیں گے؟ تقلیل تقلیل کریں گے تقلیل. اور بدل میں آگے توسط اور طول کریں گے. توسط اور طول کریں گے. کلیئر؟ جی. اچھا پھر آگے ہے وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. کچھ بھی نہیں ہے. اچھا وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ اس کو شامی پڑھیں گے قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ. ٹھیک ہے واو حذف کر دیں گے شامی کے لیے. ٹھیک. ٹھیک ہے واو کو حذف کر کے اوپر شامی لکھ دیں. واو حرف شامل. وہ عطف خالی واو قالو ختم. پڑھیں گے. قالو پڑھیں گے بالکل. یعنی آپ نے قالون کے لیے پڑھا نا وقالوا اتخذ اللہ ولدا تو ان کے لیے شامی کے لیے پڑھ دیں گے قالوا اتخذ اللہ ولدا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. ویسے اتخذو پہ یتخذ پہ وہ خذا والا وہ اختلاف ہوگا. ادغام والا وہ تب ہوتا ہے جب دال کے بعد تا بھی آ رہی ہوتی ہے نا. اتخذتم. اچھا اچھا ہاں جی ہاں جی ٹھیک ہو گیا. سبحان بل له ما في السماوات والارض لام يل بش کی وقتاً آ رہا ہے یہ. لام وقتاً يل آ رہا ہے. وقفن. ٹھیک ہے ورشر حمزہ کی نقل نقل کا کا اور حمزہ اور متوئی کا سکتا. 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 چلو بس اتنا کافی.